अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम, आपने सुना ही होगा जैसा गाल वैसा थप्पड़। ये माकूला भारत की कट्टरबंदी हिंदुत्व सरकार पर कुछ ज्यादा ही मुस्तनद बैठता है। नाजरीन, भारत के मामले पर चीन और पाकिस्तान जिस तरह आज एकजुट नजर आ रहे हैं, तारीख में शायद पहले ऐसी शिद्दत से कभी नजर नहीं आए थे। और ये अमल इस बात की गमाजी करता है कि पाकिस्तान और चीन ने माजी से बहुत कुछ सीखा है। और इसका सबूत ये है कि भारत की इंतहा पसंद सरकार अभी पाकिस्तान और चीन के खिलाफ कोई न कोई इबलीसी खेल खेलने का सोच ही रही होती है कि पाकिस्तान की ISI और चीन की MSS भारत के इबलीसी अरमानों की जन्म कुंडली पकड़कर इसका मुहूर्त पहले से ही निकाल देती है। शायद यही वजह है कि जो भारत कल तक पाकिस्तान का पानी बंद करने और इस पर डैम बनाने के सुहाने सपने सजाए हुए था, वही भारत आज अपनी जमीनों को बंजर होते और सैलाब से अपने 7 सूबों को मुमकिन तबाही के दहाने पर देखकर चीन का रवैया नरम करने के लिए पाकिस्तान को बीच में डालने और बार्गेनिंग करने पर गौर कर रहा है। क्योंकि भारत ये जानता है कि पानी के तमाम तर मसाइल हो या फिर सिंध तास मुआहिदा जिसमें वर्ल्ड बैंक भी फरीक है, ये सब तो भारत और पाकिस्तान के दरमियान है। लेकिन अगर चीन भारत का पानी बंद करने, ब्रह्मपुत्रा दरिया पर दुनिया का सबसे बड़ा डैम बनाने या फिर इसी डैम से भारत के कई सूबों में सैलाब बर्पा करने की बात पर डटा हुआ है, तो यकीनन ये सब कुछ चीन पाकिस्तान के लिए कर रहा है। क्योंकि चीन और पाकिस्तान फौजी और माशी मैदान में एक दूसरे के मजबूत दोस्त, इत्तेहादी और हमसफर हैं। लिहाजा अगर चीन की बर्पा की हुई मुसीबतों से जान छुड़वानी है तो फिर पाकिस्तान को फरीक बनाए बगैर कोई भी मायदा कामयाब नहीं हो सकेगा। नाज़रीन मोहतरम, हुआ कुछ यूं कि भारत के राजनीतिक दलों के नेताओं और हिंदुत्व पुजारियों ने एक अरसे से इस मुतालबे को जोर दिया था कि पाकिस्तान चूंकि अपनी माशी मुश्किलात से निकलने के लिए बहुत जोर मार रहा है, लिहाजा भारत के पास ये मौका है कि पानी का सैलाबी रेला छोड़कर पाकिस्तान को ज़रई और माशी मुश्किलात से दोचार किया जाए। क्योंकि पाकिस्तान ने न सिर्फ अपने बल्कि चीन के बॉर्डर से भी हमारे लिए अनगिनत मुश्किलात और तकालीफ पैदा की हैं। लिहाजा नाज़रीन मोहतरम, इससे पहले कि पाकिस्तान की तरफ से इन बयानात और इन इबलीसी जज्बात का कोई रद्द-ए-अमल आता, चीन ने भारत पर अपने इरादे पहले ही जाहिर कर दिए और दोस्ती का हक निभाने में 10 कदम आगे निकल गया। और ब्रह्मपुत्रा का दरिया, जिसका सिर्फ 33% पानी भारत के 7 सूबों में बहता है और उससे 49 करोड़ आवाम की जिंदगियां वाबस्ता है, और 56% पानी जो कि चीन के अंदर ही जखीरा रहता है, चीन ने न सिर्फ इस 33% पानी को बंद करने बल्कि सारे का सारा पानी एकदम से भारतीय सूबों में छोड़कर वहां एक खूनी सैलाब की धमकी भी दे डाली। जिसके बाद भारत की हिंदुत्व सरकार की रातों की नींद उड़ गई है और इज़्तिराब और बेचैनी के आलम में हिंदुस्तान टाइम्स में एक नामवर कालम निगार सुरेश मेहरा ने इस बारे में पूरा आर्टिकल भी छापा है, जिसमें भारत की दिगरगू हालत के बारे में बयान किया गया है, जिसमें लिखा है कि भारत की थिंक टैंक्स ने इस हवाले से भारत सरकार को एक प्रोजेक्ट दिया है कि जिसमें लिखा है कि अगर चीन भारत का पानी बंद कर देता है तो भारत बजोरे बाजू पानी तो नहीं खुलवा सकता और न ही उससे ताकत के जरिए पानी ले सकता है, लेकिन अगर चीन सारा पानी एकदम से भारतीय इलाकों में छोड़ देगा तो इसका बंदोबस्त डैम्स की तामीर करके किया जा सकता है ताकि अचानक से आने वाले पानी के सैलाब को रोका जा सके। इस हवाले से जनूबी तिब्बत की सरहद आसाम और अरुणाचल प्रदेश में जहां जहां से चीन की तरफ से पानी दाखिल होता है, उसके सामने 3 बड़े बड़े डैम्स तामीर कर दिए जाएं मुख्तलिफ मकामात मुख्तलिफ सूबों में, ताकि इस खूनी सैलाब से
اور اس کی تباہکاریوں سے بچا جا سکے۔ لیکن ان 3 ڈیموں کے بھارتی پروجیکٹ جو کہ سیلاب کی تباہی سے بچنے کے لیے منظوری کے لیے بھیجے گئے ہیں، اس پر بھارت کی وزارت پانی و بجلی کے سابقہ ماہرین نے سخت اختلاف کیا ہے اور بیان جاری کیا ہے کہ یہ انتہائی کمزور اور ناقص حکمت عملی ہوگی جس میں بھارت کو سراسر نقصان ہی ہوگا۔ ہم ڈیم کو تعمیر کر لیں گے لیکن چین کے پاس وسائل اور ٹیکنالوجی موجود ہے۔ وہ اگر پانی کا رخ موڑ سکتا ہے تو کل جب بھارت اربوں ڈالر کے یہ تینوں ڈیم تعمیر کر لے گا تو چین پانی کا رخ کسی دوسری جانب موڑ دے گا۔ اور بھارت میں سیلاب برپا کرنے کا کوئی نیا پلان تیار کر لے گا اور ہمارے یہ اربوں ڈالر سے تیار کیے ہوئے ڈیم بیکار کی مشقت اور پیسے کا ضیاع ثابت ہوں گے۔ دوسری دلیل یہ دی گئی کہ چین کے پاس ٹیکنالوجی ہے کہ وہ پانی کی لہروں میں ارتعاش پیدا کر کے زلزلے کے ذریعے سے بھی سیلاب کی چڑھائی کروا سکتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی روس اور امریکہ کے پاس بھی موجود ہے یا پھر چین کے پاس موجود ہے دنیا میں۔ اس ٹیکنالوجی کو روس اور امریکہ اپنے سمندروں کے قریب استعمال کر سکتے ہیں اور چین اپنے سمندروں اور دریاؤں میں۔ لہذا بھارت اس خطرے کو صرف ایک ہی صورت میں ٹال سکتا ہے اور چین کے ان خطرناک منصوبوں سے جان چھڑوا سکتا ہے۔ اور وہ طریقہ یہ ہے کہ چین جو کہ پاکستان کو محفوظ بنانے کے لیے سب کچھ کر رہا ہے اور اس سلسلے میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ISI چین کو راستہ بھی دکھا رہی ہے اور سب ISI کے بنائے ہوئے پلان کے مطابق چل رہا ہے جس میں چینی انٹیلیجنس ایجنسی MSS کا ساتھ حاصل ہے۔ لہذا کیوں نہ پاکستان کو فریق بنا لیا جائے، چین کے ساتھ معاہدہ کیا جائے جس میں بھارت پاکستان کو پانیوں کے حوالے سے ہر معاملے پر یقین دہانی کروائے اور بدلے میں پاکستان چین کے حوالے سے ایسے کسی بھی خطرے کی ضمانت دے۔ یوں اس مسئلے کا مستقل حل نکل جائے گا۔ کیونکہ چین نے حالیہ طور پر دفاعی میدان میں بھی پاکستان کے ساتھ شراکت داری اور اتحاد مزید مضبوط کیا ہے اور دوسری طرف سی پیک کا منصوبہ بھی ایک بہت بڑی سطح پر دونوں ملکوں میں اہمیت اختیار کر چکا ہے، جس سے کل کو بھارت کی تیل کی سپلائی پر بھی چین اور پاکستان بندش لگا سکتے ہیں اور بھارت کی نبض بند کر سکتے ہیں۔ لہذا ناظرین محترم، پاکستان کو تنہا کرنے اور اسے بنجر بنانے کے سہانے سپنے دیکھنے والے بھارت کو اس وقت ISI اور MSS نے اپنی تباہی کے ایسے غم میں مبتلا کر دیا ہے کہ جس سے اسے غشی کے دورے پہلے سے ہی پڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور بھارت کو اپنی اس مصیبت اور بدبختی سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے میں در بدر کی ٹھوکریں لگ رہی ہیں، کیونکہ چین کے دباؤ میں آ کر بھوٹان بھی بھارت کی طرف بہنے والے پانی کو پہلے روک چکا ہے اور اب اس معاملے پر بھی بھارت شدید پریشان ہے، جبکہ بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ملحقہ دریاؤں کے پانی پر تنازعات الجھتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ برہما پترا کا دریا بنگلہ دیش کو بھی سیراب کرتا ہے۔ اس لیے بنگلہ دیش بھی بھارت کی بجائے چین اور پاکستان کے خیمے میں نظر آ رہا ہے۔ لہذا ناظرین محترم، ISI اور MSS نے بھارت کو پانی کی بنی ہوئی شطرنج کی ایسی بساط میں جکڑ لیا ہے کہ بھارت کے سبھی پڑوسی بھارت کو اچھوت سمجھ کر پیاسا مارنے کو ثواب کا کام سمجھ کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ رپورٹ پسند آئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔